अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, THF आज आपको लेके आया है एक और पंजाब के तारीख़ी मकाम पे जिसका नाम है किला रोहतास। किला रोहतास जहलम शहर से अगर आप रावलपिंडी की तरफ सफ़र करें तो दीना से अगर आप लेफ़्ट को टर्न करें तो ये तकरीबन आपके पास टोटल 18 किलोमीटर ये डिस्टेंस बनता है जहाँ पर ये किला रोहतास मौजूद है। किला रोहतास 1541 में उस वक्त के हुक्मरान शेर शाह सूरी जो कि अफ़गानिस्तान से आए और मुग़ल हुक्मरान को शिकस्त दे के उन्होंने यहाँ पर अपनी हुकूमत कायम की। तो ये 1541 में उन्होंने तामीर करवाया। तामीर करवाने की वजह ये थी कि यहाँ के जो लोकल ट्राइब्स थे, लोकल कबाइल के साथ उनकी जंग थी और उस जंग में उनको एक प्रोटेक्टिव प्लेस की ज़रूरत थी जिसके लिए उन्होंने ये किला तामीर करवाया। अपने दौर का एक शाहकार किला था। इसके अंदर क्या है, इसमें इमारत किस तरह की हैं, इसका आर्किटेक्चर किस तरह का है और कौन सी जगह उन्होंने किस काम के लिए बनवाई, ये मैं आपको अंदर चल के बताता हूँ। जी तो दोस्तों, जैसे मैंने आपको ये बताया कि शेर शाह सूरी ने ये किला दुश्मन जो कबाइल थे उनसे मुकाबला करने के लिए यहाँ पर तामीर करवाया था। तो इसके आर्किटेक्चर में और इसके बनाने में आपको तारीख़ी एतबार से एक चीज़ ख़ास चीज़ नज़र आएगी। वो ख़ास चीज़ ये कि जैसे हमने बाकी बहुत सारे किलों में देखा कि ये जो किले थे ये पूरे एक शहर की तरह थे और इनके बहुत सारे गेट थे। तो इस किला रोहतास के भी तकरीबन 12 गेट हैं जिनसे एंट्रेंस और एग्ज़िट किया जा सकता है। उसकी डिटेल आपके सामने इस बोर्ड पे है। सबसे पहला जो गेट है उसका नाम है ख्वासखानी गेट, उसके बाद है कश्मीरी गेट, तलाकाई गेट, लंगर खानी गेट, उसके बाद है शीशी गेट, 6 पे है काबली गेट। आप स्ट्रक्चर भी देखते जाइए और गेट की पोजीशन देखते जाइए। शाही गेट के बाद आपके पास आ जाता है गद्दे वाला गेट, उसके बाद है सोहेल गेट, उसके बाद हमारे पास आ जाता है शाही चांद वाली गेट, शाह चांद वाली गेट, उसके बाद सर गेट, ट्रिपल वाला और तुला मोरी गेट। ये बोर्ड आपको रहनुमाई करेगा जब आप एंटर होते हैं तो आपको इसकी जो एग्जैक्ट लोकेशन है, इसका जो टोटल एरिया है और जो इसका स्ट्रक्चर है उसके बारे में आपको गाइड करेगा। और इस वक्त अगर आप मुझसे पूछे कि मैं किस गेट पे खड़ा हूँ तो मैं खड़ा हूँ ख्वासखानी गेट पे। जी तो दोस्तों, जैसा मैंने इब्तिदा में आपको बताया कि किला रोहतास GT रोड दीना से तकरीबन चंद किलोमीटर के फासले पर वाक़ हैं। जब हम इस किला की तरफ चलते हैं तो इसके एक तरफ नाला कस, दूसरी तरफ नाला घान और तीसरी तरफ गहरी खाइयाँ और घना जंगल है। एक वक्त था जब ये नाले अपनी रवां पोजीशन में थे, लेकिन उसके बाद फिर नाला घान के ऊपर एक पुल तामीर किया गया जिसकी वजह से आमदोरफ्त में अब आसानी होती है। जब ये नाले अपनी रवां हालत में थे तो उस वक्त यहाँ पर एक पुरानी तर्ज की गाड़ियाँ या जीपें पब्लिक ट्रांसपोर्ट के तौर पे चला करती थीं। इसकी लोकेशन देख के आपको अंदाज़ा होगा कि ये जब बनाया गया तो उस वक्त यहाँ के हालात और यहाँ की ज़िंदगी कितनी मुश्किल थी। कहा यह जाता है कि शेर शाह सूरी ने यह किला गखड़ों की सरकूबी के लिए तामीर कराया था। दरअसल ये जो गखड़ कौम थी उस वक्त मुग़लों को कुमक और बर वक्त इमदाद देते थे जो कि शेर शाह सूरी को किसी तौर गवारा नहीं था। जब ये किला किसी हद तक मुकम्मल हो गया तो शेर शाह सूरी ने कहा कि आज मैंने गखड़ों की पीठ में छुरा घोंप दिया है। इस किले के ऐन सामने शेर शाह सूरी की अपनी बनाई हुई जरनैली सड़क गुजरती है जो अब यहाँ से तकरीबन 5 किलोमीटर दूर जा चुकी है, जो वक्त के साथ साथ यहाँ से मज़ीद 5 किलोमीटर दूर हट चुकी है। दोस्तों, ये किला दूसरे किलों से हट के अपने फ़न तामीर और अपनी लोकेशन के एतबार से बिल्कुल मुनफरिद हैसियत रखता है। बाकी किले छोटी ईंट से बनाए गए जबकि ये दियो हैकल पत्थरों से बनाया गया और इन बड़े बड़े पत्थरों को बुलंदियों पर नस्ब देखकर अकल हैरान रह जाती है। अब इसके बारे में मुख्तलिफ रवायात हैं। एक रिवायत ये है कि इस किले की तामीर में सिर्फ आम मज़दूरों के अलावा बहुत सारे बुज़ुर्गान दीन ने भी अपनी जिस्मानी और रूहानी क़ुव्वतों समेत हिस्सा लिया। इन रिवायात को इस वजह से भी तक़वियत मिलती है कि किले के हर दरवाजे के साथ किसी न किसी बुज़ुर्ग का मकबरा मौजूद है, जबकि किला के अंदर भी जगह जगह बुज़ुर्गों के मकाबर फैले हुए हैं।
اس کے علاوہ ایک اور روایت یہ ہے کہ یہاں قلعے کی تعمیر سے پہلے ایک بہت بڑا جنگل تھا۔ شیر شاہ سوری کا جب یہاں گزر ہوا تو یہاں پر رہنے والے ایک فقیر نے شیر شاہ سوری کو یہاں قلعہ تعمیر کرنے کی ہدایت دی۔ مختلف روایات اس کے اخراجات کے بارے میں بھی ہیں، لیکن یہ جو روایات ہیں یہ کمزور ہیں۔ ایک روایت یہ بھی ہے کہ یہاں پر مزدوروں کو فی سلیب یا فی پتھر ایک سرخ اشرفی بطور معاوضہ دیا جاتا تھا۔ ہم اس کی ایگزیکٹ جو اماؤنٹ ہے وہ تو ہم کیلکولیٹ نہیں کر سکتے، لیکن بہرحال یہ بلینز میں تھی۔ واقعات جہانگیر کے مطابق یہ اخراجات ایک پتھر پر کندہ کیے گئے تھے جو ایک زمانے میں قلعے کی کسی دروازے پر نصب تھا۔ قلعے کی تعمیر میں 3 لاکھ مزدوروں نے بیک وقت حصہ لیا اور یہ 4 سال 7 ماہ اور 21 دن میں مکمل ہوا۔ دوستو، اس قلعے کی ایک جو سب سے بڑی خوبصورتی میری نظر میں ہے وہ اس کی فصیل ہے۔ تقریباً 4-4.5 کلومیٹر سے زیادہ قطر پہ پھیلے ہوئے اس قلعے کی جو فصیل ہے وہ انتہائی مضبوط اور ناقابل شکست ہے۔ جب آپ اس قلعے میں انٹر ہوں گے تو آپ کو اندر ایک پورا قصبہ ملے گا۔ اس قصبے کے ارد گرد جب آپ فصیل کو دیکھیں گے تو یہ ایک آج کا موجودہ ماڈرن فورٹریس محسوس ہوتا ہے۔ اس فصیل میں 68 برج بنائے گئے اور 184 برجیاں بنائی گئیں، لاتعداد کنگرے اور تقریباً 8556 سیڑھیاں ہیں جو فن تعمیر کا نادر نمونہ ہے۔ اس کے برج صرف فصیل کی خوبصورتی ہی نہیں بلکہ یہ قلعے کے مضبوط ترین دفاعی حصار میں بھی اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ فصیل کی چوڑائی سب سے زیادہ ہے۔ فصیل کے چبوترے سیڑھیوں کے ذریعے ایک دوسرے سے منسلک تھے۔ فصیل 3 منزلوں میں 2 یا 6 قطاری تعمیر کی گئی تھی۔ سب سے بلند ترین حصہ کنگروں کی صورت میں تعمیر کیا گیا۔ چبوتروں کی چوڑائی تقریباً 3 فٹ سے زیادہ ہے اور یہ تیر اندازوں اور توپچیوں کے لیے استعمال کیے جاتے تھے۔ ان کی بلندی مختلف تھی جو 8 فٹ سے 11 فٹ کے درمیان ویری کرتی ہیں، اور اس میں جا بجا ایسی جگہیں بنائی گئی جہاں پر فوجی کھڑے ہوتے تھے، جہاں پر کھڑے ہو کے تو وہ باہر موجود دشمن کا مقابلہ کیا کرتے تھے۔ دوستو، اس قلعہ کی تاریخی محل وقوع اور اس کی تاریخی اہمیت کے علاوہ اس میں ایک اور بڑی خاص بات یہ ہے کہ یہ ابھی تک کا ہمارا وزٹ کیا ہوا وہ واحد قلعہ ہے جو رہائشی سے زیادہ فوجی مقاصد کے لیے استعمال ہوا۔ اس میں آپ کو ایک مضبوط فصیل ملے گی جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا۔ اس کے علاوہ آپ کو یہاں پر رہائشی جو عمارتیں ہیں وہ بہت کم ملیں گی۔ ایک روایت یہ ہے کہ یہاں پر رہائش کے لیے جب بھی کوئی مغل شہنشاہ آتا تھا تو وہ خیموں میں یہاں پر رہا کرتے تھے، کیونکہ یہ ایک بنیادی طور پہ دفاعی حکمت عملی کے لیے بنایا گیا ہوا قلعہ تھا۔ لیکن اس کے باوجود چند ایک عمارات یہاں پر توجہ کی مرکز بنتی ہیں، جس میں ایک شاہی مسجد ہے۔ یہ بظاہر ایک چھوٹی سی مسجد ہے، بہت خوبصورت، کابلی دروازے کے قریب واقع ہے، اور اسی وجہ سے کابلی دروازے کو بادشاہی دروازہ بھی کہا جاتا ہے۔ یہ مسجد صرف 1 کمرے اور صحن پر مشتمل ہے۔ مسجد کا مرکزی ہال 63 فٹ طویل اور 24 فٹ چوڑا ہے۔ اسے 3 حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے۔ مرکزی ہال کے اندرونی چھت مستحا ہے، البتہ اوپر گنبد بنے ہوئے ہیں، لیکن اس کے باہر کوئی گنبد یا مینار موجود نہیں ہے۔ اس کے علاوہ یہاں پر ایک حویلی مان سنگھ ہے، بڑا مشہور نام آپ نے اکثر سنا ہوگا۔ حویلی مان سنگھ مغل شہنشاہ اکبر اعظم کے وفادار جرنیل راجہ مان سنگھ کے نام سے موسوم ہے، جن کا انتقال 1614 میں ہوا، اور یہ قلعہ روہتاس کی سب سے بلند ترین چٹان پر واقع ہے، اور اس کا طرز تعمیر کافی حد تک عربی، ایرانی اور افغانی کے بجائے ہندوانہ ہے۔ تیسری جو بڑی عمارت ہے وہ ہے رانی محل۔ رانی محل حویلی مان سنگھ سے تقریباً 300 گز کے فاصلے پہ شمال کی جانب موجود ہے۔ اس میں راجہ مان سنگھ کی بیوہ بہن شریمتی روپ کماری رہتی تھی۔ یہ محل چونکہ اپنا اصل رنگ و روپ کھو چکا ہے، اس لیے اب اسے کالا محل کہتے ہیں۔ اسے بھربھرے پتھر سے ایک مینار کی صورت میں بنایا گیا تھا جس کی بلندی تقریباً 80 فٹ ہے۔ اس محل کی مغربی جانب ایک کھلا پلیٹ فارم ہے جو در حقیقت زیر زمین کمرے کی چھت ہے۔ محل میں پہرہ داروں کے کمرے اور دونوں محلوں کا ملانے کے لیے راستہ بھی بنایا گیا ہے۔ المختصر دوستو، یہ قلعہ ایک تاریخی اعتبار سے بڑی اہم اہمیت کا حامل ہے۔ یہ آج ایک بہت خوبصورت قصبہ ہے جس میں سکولز ہیں، بنیادی مراکز صحت ہیں، شاپنگ مالز ہیں،
तकरीबन 18 मसाजिद हैं, 3 इमाम बारगाह हैं और ये एक पूरा शहर इस किले के अंदर आबाद है। लेकिन इस शहर के बासियों ने इस किले की जो तामीरात हैं उनको नुकसान पहुंचाया है। लोगों ने किले के पत्थर उखाड़ कर मकान बना लिए हैं। आज किले के अंदर की ज़मीन की फ़रोख्त मना है। इस वक्त ये सतह ज़मीन से औसतन 300 फुट बुलंद है। इस वक्त चंद दरवाज़ों मुग़ल शहंशाह अकबर आज़म के ससुर राजा मान सिंह के महल और बड़े फांसी घाट के सिवा किला का बेशतर हिस्सा खंडरात में तब्दील हो चुका है। आज दोबारा से ज़रूरत इस अमर की है कि इसको मौसमी असरात और हवादिस ज़माना से महफूज रखा जा सके, ताकि हमारा ये जो तारीख़ी वर्सा है ये आने वाले वक्तों में आने वाली नस्लों को हम दिखा सकें। आज ये कला अक़वाम मुत्तहिदा के ज़ैली इदारे यूनेस्को के आलमी सकाफ़ती वर्से में शामिल मकामात में से एक है, जिसकी हिफाजत की देखभाल हुकूमत पाकिस्तान की ज़िम्मेदारी है। मेरी सजेशन है अपने तमाम देखने वालों से कि आप सब लोग ज़रूर इस किले को विज़िट करें और इसकी विज़िट को एंजॉय करें। आप सब लोगों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ताकि आपको इसका नोटिफिकेशन मिलता रहे। आप सबके देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।